स्पीकर साहब, मेरा ख्याल था तफसीली जवाब हमाद अजहर साहब देंगे, लेकिन चूंकि बड़ी लंबी गुफ्तगू हुई है तो मैं एक एक सवाल का जवाब देना चाहूंगा। पहले तो मुझे वो पर्सनल एक्सप्लेनेशन चाहते हैं, पर्सनल एक्सप्लेनेशन। जी पर्सनल एक्सप्लेनेशन जी प्लीज। जी स्पीकर साहब, पहले तो मुझे आज इन दोनों जमातों की मोहब्बत देख के बड़ी खुशी हुई, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान हमेशा कहते थे कि हमेशा एक दूसरे के साथ पूरा कुश्ती खेलते हैं, दोनों एक है। और मैं एक शेर में इनकी नजर करना चाहता हूं कि कभी जुदा थे मगर देख आज मिलते हैं, कहा नहीं तो तुम्हारे मिजाज मिलते हैं। तो स्पीकर साहब बड़ी खुशी हुई। दूसरा, इन्होंने बात की कि आलमी वबा को मौजूदा हुकूमत ने बेहतर तरीके से डील नहीं किया। स्पीकर साहब, ये गोरों से बड़े मुतासिर होते हैं, और जो इमरान खान का स्मार्ट लॉकडाउन का मौक़िफ़ था, कल यूरोप ने भी कह दिया, ब्लूमबर्ग में स्टोरी आई है, गल्फ न्यूज में स्टोरी आई है कि जो स्मार्ट लॉकडाउन का कंसेप्ट है यूरोप को भी उस तरफ जाना पड़ेगा। तो सही कौन हुआ, गलत कौन साबित हुआ? स्पीकर साहब, देखिए जी नहीं, देखें एक मिनट, देखिए जी प्लीज वाइंड अप करें प्लीज, बात करें। अच्छा स्पीकर साहब, फिर उसके बाद इन्होंने इदारों के ऊपर बात की। मैं पूछना चाहता हूं, PIA का नाम लिया, स्टील मिल का नाम लेते हैं। PIA मुनाफे में था, मुशर्रफ के दौर में जरदारी आ जाते हैं और स्टील मिल जो है वो खसारे में चला जाता है, PIA खसारे में चला जाता है। अब बात सुने, जब भी माइक लेते हैं स्पीकर साहब, ये कर रहा था इमरान खान की सिपाही का सामना नहीं कर सकता, भाग गया फिर। स्पीकर साहब, अभी स्पीकर साहब, ये परसों मौसूफ ने चैलेंज दिया था कि इमरान खान मुनाजरा करे। मुराद सईद इमरान खान की सिपाही का सामना नहीं कर सकते, आया इमरान खान का सामना करने। मैं चैलेंज करता हूं स्पीकर साहब, कि अवाम के सामने मुनाजरा करना है, पार्लियामेंट में मुनाजरा करना है, मीडिया के सामने मुनाजरा करना है, इवन एंकर आपकी मर्जी का होगा, आओ मुनाजरा कर लो, आओ पेश कर दो। अभी स्पीकर साहब बड़े सुकून से मैं तमाम तफसीली जवाब दे देता हूं। स्पीकर साहब, वो कहते हैं कि हमारी गुजारिश क्या सुनते, ऊंचे कद के छोटे लोग। मैं पांचों पॉइंट्स स्पीकर साहब, मैं पांचों पॉइंट्स का फहीम खान प्लीज, आपको जब बोल जाए तो प्लीज रिस्पेक्ट करें उसका। स्पीकर साहब, मैं पांचों पॉइंट जो उठाए गए उसका अभी सुकून से जवाब देता हूं। पहला पॉइंट, PIA का और स्टील मिल का, अगर इनके दौर में इदारों का क्या हाल था, एक जुमला कि इनका मुशीर खजाना कौम के सामने टीवी पे बयान देता है कि जो PIA खरीदेगा स्टील मिल उसको मुफ्त में देंगे। ये इदारे छोड़ के गए थे। दूसरा सवाल हुआ स्पीकर साहब कि आप लोग सामना कैसे करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान ने पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा गुर्बत के खात्मे का एहसास प्रोग्राम दे दिया, 208 अरब का। मैं सामना करूंगा, हमारे लोग सामना करेंगे पाकिस्तान की तारीख का। असद भाई,
پاکستان کی تاریخ کا پہلی مرتبہ مفت اور بہترین علاج کے لیے خیبر پختونخوا میں، ضمشدہ اضلاع میں، آزاد کشمیر میں 100% مفت اور بہترین علاج، پنجاب کے اندر 70 لاکھ خاندانوں کو مفت اور بہترین علاج، اور اسلام آباد کے اندر ہزاروں خاندانوں کو مفت اور بہترین علاج عمران خان نے دیا۔ میں سامنا کر لوں گا، ہمارے لوگ سامنا کر لیں گے۔ عمران خان نے جب پاکستان سے باہر گئے، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جو مسلمانوں کی دل آزاری ہوتی تھی، مسلمانوں کی دل آزاری ہوتی تھی جس چیز سے، اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کے عمران خان نے ختم نبوت کا معاملہ اٹھایا۔ میں سرخرو ہوں، میرے لوگ سرخرو ہیں۔ جہاں سے اسلام کے خلاف، جہاں سے ایک منٹ ہولڈ کریں جی شاہ صاحب، آپ ایک دو لوگ اس کے پاس بھیج دیں تاکہ اس کے ساتھ پہ بات کریں۔ اسپیکر صاحب میں جی جی شاہ صاحب جی مناسب شاہ صاحب آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب میں بیٹھ جاؤں، آپ بات کریں پلیز، جب میں بیٹھ جاؤں گا وہ خود بخود آ جائیں گے۔ پلیز پلیز پھر اسپیکر صاحب انہوں نے دہشت گردی کے حوالے سے بات کی اور میں اس کا جواب دوں گا، اور ہم نے بہت پہلے کہا تھا ان کو کہ جب یہ یہاں سے گئے امریکہ میں اور CIA کے لوگوں سے ملاقاتیں کر رہے تھے کہ آپ ضمشدہ اضلاع ہمارے خیبر پختونخوا انگو میں بھی ایک ڈرون حملہ ہوا تھا کہ آپ ان لوگوں کو مارتے جائیں اور فکر نہ کریں، ہم سنبھال لیں گے۔ ویکیلیکس میں آتا ہے کہ ان کا دور تھا، یہاں پہ پارلیمنٹ میں انہوں نے کہا کہ ہم شور مچائیں گے، گھر چلے جائیں گے، سو جائیں گے۔ ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ تو پرندے مار دے، سنوبر مار دے، تیری مرضی، جس کو دہشت گرد کہہ کر مار دے، تیرا اس کے ماننے والوں سے پالا پڑ گیا جو پرندے بیچ کر لشکر کے لشکر مار دے۔ الحمدللہ آج عمران خان جب آیا تو پختونوں کا، پاکستان کا، اسلام کا مقدمہ لڑا۔ آپ تو وہاں پہ امریکہ سے ڈور موڑ کے پرچیاں لے کے آتے تھے، پرچیاں وہاں سے بھی لے کے آتے تھے۔ جب یہاں پہ بات شروع کی تو ہمیشہ کی طرح پرچیاں ڈھونڈ رہا تھا کہ یہ والا پہلا پڑھوں یا یہ والا پہلا پڑھوں۔ میں نے اس کو کہا تھا یا تقریر نویس مت لو یا رٹا لگانا چھوڑ دو، کیونکہ رٹا لگاتے ہوئے ہمیشہ پچھلے بجٹ کی تقریرات کی تھی۔ حماد اظہر نے ایسا بجٹ دیا کہ کوئی نیا ٹیکس نہیں ہے، لیکن ٹیکسوں کی بات کر رہا تھا۔ یہ ہوتے ہیں رٹے کے نقصانات اسپیکر صاحب۔ پھر میں ایک اور چیز، کل ایک بیان آیا فاطمہ بھٹو کا، اور آج میں اس اسمبلی فلور پہ اس لیے کرنا چاہتا ہوں، انہوں نے کہا کہ سامنا کیسے کریں گے۔ آپ زرداری کے فرزند اور بھٹو کے نام پہ سیاست کرتے ہیں۔ کل فاطمہ بھٹو نے کہا کہ میرے والد کے قاتل اور جو اس وقت کڑے تھے اس کے نام پہ یہ ٹریننگ سینٹرز بنا رہے ہیں اور ان کو اعزاز دے رہے ہیں۔ آپ جب بات کریں نا تو آپ ایمن صاحب بولے جی۔ لاڑکانہ سے منتخب معزز رکن اسمبلی، یس ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، اور نام اس لیے میں نہیں لے سکتا کہ انہوں نے خود ہمیں کنفیوز کر دیا ہے۔ پلیز پلیز اسپیکر صاحب جو نام ہے اس کا خیال رکھیں۔ جی بالکل اسپیکر صاحب، اگر وہ یہاں پہ ہمارے وزیر صاحب جب یہاں پہ آئے پورٹس اینڈ شپنگ کے، اگر ان کو اس انداز سے مخاطب کریں گے پرائم منسٹر ملک کے کہ پرچے کی بنیاد پہ یہ سیاست میں آتے ہیں، اور کروڑوں عوام کے دلوں میں رہنے والا ہمارا قائد عمران خان، اس کے حوالے سے اگر بات کرتے ہیں تو ہم تو سچ ان کے سامنے رکھتے ہیں۔ اسپیکر صاحب فاطمہ بھٹو کی میں بات کر رہا تھا، ان کی ایک کتاب بھی ہے اور میں نے پڑھی ہے۔ اسپیکر صاحب آج میں بولے کہ آرہ تالی کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ اس قسم کی تقریر ہوگی، میں سمجھا ہمارا جواب دے گا۔ میں وہ کتاب یہاں پہ پڑھ کے سنا دیتا کہ اس وقت جب اس کے والد صاحب کو شہید کیا جا رہا تھا، کون سے پولیس اہلکار تھے، کس طرح وہ پرائم منسٹر ہاؤس فون کرتی ہے، کس طرح ان کی فریاد ہوتی ہے، زرداری کا کیا کردار ہوتا ہے، اور کل تو آپ نے ٹریننگ سینٹر کے نام دے دیے۔ آپ کس طرح سندھ کے لوگوں کو جواب دیں گے؟ یہ سندھ کے بھی یہاں پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، انٹیریئر سندھ کے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے پوچھے کہ اگر کسی کے قاتلوں کے نام پہ یہ سینٹر بنائیں گے اور اصل وارث بھٹو کی فاطمہ بھٹو اگر یہ ان سے سوال کرتے ہیں تو اسپیکر صاحب ایوان اس کے اوپر بات کرے۔ میں 5 سوال کرتا ہوں اسپیکر صاحب، 5 سوال کرتا ہوں۔ پہلی چیز، ہم سے کہا، میں نے کارکردگی بتائی، سیاحت انصاف کارڈ بجٹ کے اندر رکھا، نظر نہیں آیا۔ غربت کے خاتمے کا پروگرام بجٹ کے اندر رکھا، نظر نہیں آیا۔ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ریلیف پیکج دیا، نظر نہیں آیا۔
ये गोरों से बड़े मुतासिर, कहते कि उन्होंने लॉकडाउन कर दिया, कर दो, बंद कर दो सब कुछ, गुर्बत से कोई नहीं मरता, भूख से कोई नहीं मरता, तर में हर साल बच्चे मरते हैं, आपको वो नजर नहीं आते? लेकिन कल ब्लूमबर्ग और गल्फ न्यूज ने भी कहा कि पाकिस्तान का स्मार्ट लॉकडाउन जो हमने कंसेप्ट इंट्रोड्यूस किया था, ये पूरी दुनिया को फॉलो करना चाहिए। 5 आखिरी सवाल स्पीकर साहब मैं छोड़ के आता हूं। स्पीकर साहब, हम जमहूरियत पे यकीन रखते हैं। ये तो कहते हैं कि ये कौन होते हैं हमसे सवाल करने वाले? अगर आप पर्ची पे भी आए हैं लेकिन इस पार्लियामेंट के अंदर आगे तो आपको जवाब देना पड़ेगा। सिंध के 5.5 करोड़, मैं अपनी कराची के एमएनएस को जब देखता हूं स्पीकर साहब, वफाक ने इनको तरक्याती कामों के पैसे दिए, बजाय इसके कि तरक्की में साथ देते, शर्म होती तो कराची के एमएनएस के तरक्याती कामों के ऊपर स्टे ना लेते, स्टे ले लिया। स्पीकर साहब, हमने तो सेहत की सहूलियत दे दी। मैं क्या सवाल ना करूं कि सिंध के 5.5 करोड़ जो सेहत के ऊपर लगा था। साहब अगर मुख्तसर करें तो मेहरबानी होगी, हमने बजट पास करने प्लीज। बिल्कुल सर, मैं 5 सवाल इसलिए छोड़ के जा रहा हूं कि ये भी जवाब दे रहे। 5.5 करोड़ सिंध के सेहत का कहां पे गया? स्पीकर साहब, मैं सवाल पूछता हूं स्पीकर साहब कि आप तरक्याती कामों की बात करते हैं, एनएफसी की बात करते हैं, हमने बलूचिस्तान को, इंटीरियर सिंध को 10% हमने गुर्बत के खात्मे के प्रोग्राम में सिंध का कोटा बढ़ा। स्पीकर साहब, खुश नहीं होना, तनकीद करनी है, गालियां देनी है। स्पीकर साहब, आपने कहा खत्म कर दे, मैं आखिरी जुमले आपके सामने रखना चाहूं। स्पीकर साहब, अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान की क़ियादत में जिस तरह के दुनिया में हम सुरखरू हुए, पाकिस्तान को जिस हकारत की नजर से देखा जाता था, इनकी नाइनुकुरासी की वहां पे जाके उनके मिन्नतें करते थे। इमरान खान आज खुददार लीडर है इस खुददार कौम का, तो अल्लाह ने हमें इज्जत दी। इंशाअल्लाह इमरान खान की क़ियादत में पाकिस्तान तरक्की करेगा। कोई पर्ची वाला यहाँ पे आके भर के तो मार सकता है। और परसों इन्होंने बात की थी, मैं इसी पे खत्म करूंगा, शाह साहब बात करेंगे, इसी पे खत्म करता हूं। स्पीकर साहब, मैं चैलेंज करता हूं, जिस तरह के अभी मैं उठा और भाग गए, 9-2-11 हो गए, मैं चैलेंज करता हूं कि पाकिस्तान में किसी भी फोरम पे ये बात करना चाहे, दलील से बात करना चाहे, सामना करे, बल्कि मैं इससे आगे चैलेंज करता हूं, आप हल्का छोड़ो, हल्का दिखाओ, पाकिस्तान में जिस हल्के से इलेक्शन लड़ोगे मैं तुम्हारा मुकाबला करूंगा, मुझसे जीत के दिखाओ। शाह साहब, शाह प्लीज।